सवाल है, लड़ाई करते वक्त दिल और जिस्म का कांपना किस चीज की अलामत है? जवाब है हसास तबीयत होने की। सवाल है, जिस वक्त हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हव्वा जन्नत से निकाले गए तो ताज शराफत किसने उतारा था? जवाब है हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने। सवाल है, किस तरह पानी पीने से इंसान कभी भी कोमा में नहीं जाता? जवाब है 3 सांस में। सवाल है, वो खुश नसीब बादशाह कौन है जिसकी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज जनाजा पढ़ाई? जवाब है असहमा नजाशी की। सवाल है, कौन सा मुरब्बा खाने से अकल बढ़ती है? जवाब है हरीर का मुरब्बा। सवाल है, जन्नत का कौन सा फल दुनिया में मौजूद है जिसको खाने से जहर असर नहीं करता? जवाब है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अजवा खजूर जन्नत का फल है, इसमें जहर से शिफा मौजूद है। सवाल है, किन रातों में इंसान ज्यादा डरावने ख्वाब देखता है? जवाब है पूरे चांद की रात इंसान के ख्वाब ज्यादा वाज़े और डरावने हो सकते हैं। सवाल है, बुरे जिन्नात को क्या कहा जाता है? जवाब है शयातीन। सवाल है, अगर कोई हर वक्त थकन और कमजोरी महसूस करे तो क्या पढ़ना चाहिए? जवाब है या कवियो, या हयो, या कयूमो और सूरह शम्स। सवाल है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कितनी उम्र में आसमान पर उठा लिए गए थे? जवाब है 33 साल की उम्र में। सवाल है, इंसानी जिस्म में किस चीज की कमी से जल्दी बाल सफेद होते हैं? जवाब है बायोटिन की कमी। सवाल है, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम के जमाने में किस कौम पर अजाब नाजिल हुआ? जवाब है कौम समूद पर। सवाल है, कौन सी खवातीन को शादी के लिए आसानी से कोई भी रिश्ता पसंद नहीं आता? जवाब है जिनका आईक्यू लेवल ज्यादा होता है। सवाल है, किस नबी पर ईमान लाने वालों को कुरान पाक में हवारी का नाम दिया गया है? जवाब है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर। सवाल है, औरत किसका चेहरा हमेशा याद रखती है? जवाब है किसी दूसरी खूबसूरत औरत का। सवाल है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कितने तरीकों से वही नाजिल होती थी? जवाब है 7 तरीकों से। सवाल है, कौन से जानवर का ना तो दिल होता है और ना ही दिमाग? जवाब है जेलीफिश का। सवाल है, वो कौन सी नमाज है जो नामुमकिन को भी मुमकिन बना देती है? जवाब है तहज्जुद की नमाज। सवाल है, दुनिया के किस मुल्क में सबसे ज्यादा लंबे कद वाले अफराद रहते हैं? जवाब है नेदरलैंड में। सवाल है, बताइए दमिश्क, बैतुल मुकद्दस, हमस और अंताकिया किसने फतह किया? जवाब है हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने। सवाल है, वो कौन सा ड्रेस है जो सबके पास है लेकिन उसे पहनता कोई नहीं? जवाब है एड्रेस। सवाल है, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम पर लगाई गई तोहमत किस सूरत में बयान की गई है? जवाब है सूरह कमर और सूरह शौरा में।
سوال ہے سر پر مالش کرنے سے کون سی بیماری دور ہوتی ہے؟ جواب ہے بلغم کی زیادتی۔ سوال ہے وہ کون سی جگہ ہے جہاں پر دریا موجود ہے لیکن وہ کوئی حرکت نہیں کر سکتا؟ جواب ہے نقشے میں۔ سوال ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کی دو بیٹیاں تھیں، ان کے نام بتائیے۔ جواب ہے طاقت اور بسمت۔ سوال ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دندان مبارک کی شہادت کا سن کر کس نے اپنے سارے دانت توڑ لیے تھے؟ جواب ہے حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ سوال ہے کس انسان کے آنسوؤں میں روحانی اثرات ہوتے ہیں؟ جواب ہے تحقیق کے مطابق عورت کے آنسوؤں میں ایسے کیمیکل پائے جاتے ہیں جو دیکھنے والے کے دماغ پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ سوال ہے 1,24,000 انبیاء میں سے رسولوں کی تعداد کتنی تھی؟ جواب ہے 313۔ سوال ہے مرد زیادہ خواب دیکھتے ہیں یا عورتیں؟ جواب ہے عورتیں مردوں کے مقابلے میں زیادہ خواب دیکھتی اور زیادہ یاد رکھتی ہیں۔ سوال ہے کس نے اپنے ہاتھ سے سراقہ کو کنگن پہنائے تھے؟ جواب ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ سوال ہے قدیم زمانے میں لوگ چاند کی بیٹی کس کو کہتے تھے؟ جواب ہے عورت کو۔ سوال ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا نام سب سے زیادہ کس صورت میں آیا ہے؟ جواب ہے سورہ اعراف میں۔ سوال ہے کون سی آواز سننے سے خوف کے ہارمون بڑھ جاتے ہیں؟ جواب ہے بھیڑیے کی آواز۔ سوال ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کا پسندیدہ مشغلہ کیا تھا؟ جواب ہے اعلیٰ نسل کے گھوڑے پالنا۔ سوال ہے روحانی دنیا میں کون سی شخصیت سب سے پراسرار ہستیوں میں شمار ہوتے ہیں؟ جواب ہے حضرت خضر علیہ السلام۔ سوال ہے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کس چیز کا زہر دیا گیا تھا؟ جواب ہے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشکیزے میں ہیرا پیس کر ڈالا گیا تھا جس سے آپ کی شہادت واقع ہوئی۔ سوال ہے کون سے کھانے میں ہر پھول کا راز چھپا ہوا ہوتا ہے؟ جواب ہے شہد میں۔ سوال ہے کیا کسی عورت کو یا پھر کسی جن کو نبی بنا کر بھیجا گیا ہے؟ جواب ہے جی نہیں، انبیاء کرام سب بشر اور مرد تھے، نہ کسی عورت کو اور نہ ہی کسی جن کو نبی بنا کر بھیجا گیا۔ سوال ہے کون سی چیز کو جادوئی غذا مانا جاتا ہے؟ جواب ہے کئی قدیم تہذیبوں میں مشروم کو جادوئی غذا کہا جاتا تھا۔ سوال ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو صندوق میں دریائے نیل میں بہایا تو ساتھ کس کو روانہ کیا کہ صندوق کہاں جاتا ہے؟ جواب ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن کو۔ سوال ہے حدیث کے مطابق کس مٹی میں شفا ہے؟ جواب ہے کربلا کی مٹی میں۔ سوال ہے ملکہ بلقیس کی رعایا کون سی قوم کہلاتے تھے اور سلطنت کا نام کیا تھا؟ جواب ہے قوم سبا تھی اور ملک کا نام بھی سبا ہی تھا۔ سوال ہے جادوگر اکثر اپنے تعویذ اور عملیات کس دریا کے پانی سے لکھتے تھے؟ جواب ہے دریائے نیل کے۔ سوال ہے حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی کا نام کیا تھا؟ جواب ہے والیہ۔
सवाल है किस पहाड़ को खुदा का घर कहा जाता है? जवाब है तिब्बती रिवायात में माउंट एवरेस्ट पहाड़ को खुदा का घर माना जाता है। सवाल है दुनिया में सबसे ज्यादा रखा जाने वाला नाम कौन सा है? जवाब है मोहम्मद। सवाल है रात को देखा हुआ ख्वाब सुबह उठकर भूल जाना किस बात की निशानी है? जवाब है जादू की। सवाल है किन सहाबी की आवाज 8 मील दूर तक जाती थी? जवाब है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु की आवाज 8 मील दूर तक जाती थी। सवाल है ख्वाब में चांद और सूरज को अपने घर के आंगन में देखने की क्या ताबीर है? जवाब है जल्द शादी होने की। सवाल है हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत में जिस दरवाजे से दाखिल होंगे उसका क्या नाम है? जवाब है बाबुर रहमा और बाबुत तौबा। सवाल है औरत का हमबिस्तरी करने का बहुत ज्यादा दिल करना किस बात की अलामत है? जवाब है नजर बद और जादू की मुख्तलिफ अलामात में से एक अलामत जिनसी ख्वाहिश का हद से ज्यादा बढ़ जाना या फिर जिनसी ख्वाहिश का खत्म होना ये भी एक निशानी है। सवाल है हामिला औरत के साथ हमबिस्तरी करने वाले मर्द को क्या फायदा मिलता है? जवाब है ज्यादा लुत्फ हासिल होता है। मजीद ये कि हालत हमल में किसी भी वक्त बीवी से हमबिस्तरी करना ना सिर्फ शरन जायज है बल्कि फुक्का ने लिखा है कि हालत हमल में हमबिस्तरी करने से बच्चे के बाल बढ़ते हैं और उसकी बिनाई और समात भी तेज होती है। लेकिन अगर डॉक्टर किसी तिब्बी उज़र की बिना पर एहतियात का मशवरा दे तो फिर एहतियात करना चाहिए। सवाल है जिस औरत की टांगों पर ज्यादा बाल हों उससे हम बिस्तरी करने वाले मर्द को कौन सी चीज जरूर मिलती है? जवाब है वफा। जिस औरत की टांगों में ज्यादा बाल हों तो ऐसी औरत हमेशा बावफा होती है। ऐसी औरत से शादी करना मर्द को खुशनसीब बना देता है। सवाल है बताइए सुल्तानुल हदीस किन को कहते हैं? जवाब है हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु को। सवाल है औरत में कौन सी दो चीजें जाहिर हो रही हो तो उससे फासला रखना जरूरी है? जवाब है अगर लिबास में से औरत का बदन जाहिर हो, नंबर 2 बोलते वक्त उसकी बदइखलाकी जाहिर हो रही हो। सवाल है किस नाबीना सहाबी ने भी इस्लाम कबूल किया था? जवाब है हजरत अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मक्तूम ने। सवाल है सोते वक्त कौन सी चीज सरहाने रखने से इंसान का दिमाग कमजोर हो जाता है? जवाब है मोबाइल फोन। सवाल है बताइए सुल्तानुल खैर किन सहाबी को कहते हैं? जवाब है हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला अन्हु को। सवाल है ज्यादा कड़वी चीजें खाने से क्या होता है? जवाब है रंगत काली होने लगती है। सवाल है फन खताती में कौन से नबी माहिर थे? जवाब है हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम। सवाल है जो लोग जिल्द की बीमारी में मुब्तला होते हैं वो ग़िज़ा में कौन सी चीज का इस्तेमाल बढ़ा दें? जवाब है लहसुन का। सवाल है हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु की कौन सी साहबजादी उम्मुल मोमिनीन है? जवाब है हजरत हफ्सा रजी अल्लाह तआला अन्हा। सवाल है कौन सी सब्जी खाने से खून की कमी दूर होती है? जवाब है गोभी। सवाल है तूफान नूह का वाकया किन मुकद्दस किताबों में मिलता है? जवाब है इंजील और कुरान मजीद में।
سوال ہے شیطان کس انسان پر آسانی سے قابو پا لیتا ہے؟ جواب ہے جاہل انسان پر۔ سوال ہے کس طرح کے کھانے میں برکت نہیں ہوتی؟ جواب ہے گرم کھانے میں۔ سوال ہے کس نماز میں قرآن مجید کی تلاوت نہیں کی جاتی؟ جواب ہے نماز جنازہ میں۔ سوال ہے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی رخصتی کس وقت ہوئی؟ جواب ہے عشاء کی نماز سے قبل۔ سوال ہے کون سا جانور گھر میں بچے دے تو وہاں مصیبتیں آتی ہیں؟ جواب ہے سانپ کا گھر میں بچے دینا۔ سوال ہے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو ایوب انصاری کے مکان میں کتنا عرصہ قیام فرمایا؟ جواب ہے 7 مہینے۔ سوال ہے حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا بنت محمد کو قبر اطہر میں کس نے اتارا؟ جواب ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اور حضرت ابو عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مل کر اتارا۔ سوال ہے اکثر تنگ دستی کا آنا کس بات کی طرف اشارہ ہوتا ہے؟ جواب ہے جلد دولت مند بننے کی علامت ہوتا ہے۔ سوال ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس شخص کے لیے فرمایا تھا یہ مجھ سے ہے اور میں اس سے ہوں؟ جواب ہے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے۔ سوال ہے خواب میں اپنی موت دیکھنا کس بات کی علامت ہے؟ جواب ہے عمر لمبی ہونے کی علامت ہے۔ سوال ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قاتل کون تھا؟ جواب ہے ابو لولو فیروز۔